अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, ईरान जंग बंदी कराकर पाकिस्तान ने अपनी कामयाब सिफारतकारी का चर्चा पूरी दुनिया में कर दिया। दुनिया जहां के अखबारात, मैगजीन्स और टीवी चैनल्स की हेडलाइंस पाकिस्तान की तारीफ में बंध चुकी हैं और एक ही जुमला पाकिस्तान की पहचान बन गया है कि पाकिस्तान ने जंग बंदी कराकर दुनिया में अमन कायम करते हुए तीसरी मुमकिन आलमी जंग रुकवा दी। भारत जो पाकिस्तान को सिफारती महाज पर तनहा करना चाहता था, गुज़श्ता एक दिहाई से उस पर काम कर रहा था, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान को बदनाम कर रहा था, वो अब अमेरिका और ईरान के माबैन पाकिस्तान की सालसी में जंग बंदी कराने पर मातम कर रहा है। वो सोच ही नहीं सकता कि सुपर पावर की जंग बंदी पाकिस्तान कराएगा और दुनिया में तीसरी जंग रुकवाने के मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। ताहम पाकिस्तान इस सब नेगेटिविटी से दूर अपने मिशन पर खामोशी से लगा हुआ है कि मशरिक़ वस्ता समेत दुनिया भर में जो अमन है उसे कायम करना है। लेकिन अमन मुज़ाकरात के लिए भी अभी जो है वो लंबी इनिंग्स खेलना बाकी है, क्योंकि अमेरिका की जानिब से आने वाले बयानात तशवीश का बाइस बन रहे हैं। एक कहावत है कि रस्सी जल गई मगर बल नहीं गए। वही हाल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का भी है। वो ट्रंप जो गुज़श्ता 2 हफ्तों से ईरान जंग से निकलने के लिए सर तोड़ कोशिश कर रहा था, वो अभी 15 दिन की जंग बंदी की बात करने के बाद फिर से ईरान को धमकियां देने लगा। इजराइल जो कि इस जंग में अमेरिका का इत्तेहादी है, उसने सीज़ फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और लेबनान में अटैक करके सैकड़ों बेगुनाह शहरियों को शहीद कर डाला और हज़ारों ज़ख्मी हैं। ईरान डटा खड़ा है कि उसने इलाके के अमन की खातिर और बेगुनाहों की अमवात से उनको बचाने की खातिर सीज़ फायर का मुआहदा किया और ईरानी हुकाम ने वाज़े किया है और वाज़े दो टोक अल्फाज में कहा है कि अगर सीज़ फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी की गई और लेबनान पर भी हमले जारी रहे तो वो मुज़ाकराती अमल से निकल जाएंगे। अब हफ्ते के रोज़ यानी 11 अप्रैल को इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान की मुज़ाकराती वफूद पाकिस्तान में मौजूद होंगे और पाकिस्तानी हुकाम की सरबराही में एक बड़ी बैठक सजेगी, जिससे उम्मीद की जा रही है कि फ़रीक़ैन जंग बंदी के लिए राज़ी हो जाएंगे और तीसरी आलमी जंग के चुंगल से निकल भी जाएंगे, जिसके साथ मशरिक़ वस्ता का अमन तो बहाल होगा ही, साथ ही दुनिया में उठता मुआशी बहरान भी थम जाएगा और तवानाई की कीमतें भी बढ़ने से रुक जाएंगी। इस सारी सिचुएशन पर बात करेंगे, ख़ास करके वो जो 10 निकात हैं जो इस वक्त बोन ऑफ कंटेंशन बने हुए हैं, उनमें से चंद निकात उस पर बात करेंगे। हमें पैनल में ज्वाइन किया है दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने। इनके साथ साथ AVM रिटायर्ड आबिद राव साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, हम पहले कोशिश ये करेंगे कि जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, एक तो मुझे बताइएगा कि अभी भी एक दिन गुजरा नहीं कि दोनों साइड से खिलाफ वर्जी जो है वो की जा रही है। लेबनान वाज द पार्ट ऑफ दोज 10 इनिशियल की पॉइंट्स जिस पर रजामंदी की गई थी और उसके बाद एकदम से मुकर जाना, इसको आप कैसे देखते हैं? और दूसरा ये कि ईरान की तरफ से भी उसके रिएक्शन में खिलाफ वर्जी की गई है, जिस पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बाकायदा ट्वीट भी किया है। उसके बाद आसिम मुनीर साहब की गुफ्तगू भी हुई फील्ड मार्शल की अरागची साहब से। एक तो इसको कैसे देख रहे हैं कि आपको ये मुज़ाकरात बिल्कुल मुमकिन तौर पर होते हुए इस्लामाबाद में दिखाई दे रहे हैं? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखिए, बिल्कुल यहाँ पे मुज़ाकरात ज़रूर होंगे, पाकिस्तान में ज़रूर मुज़ाकरात होंगे। और सेकंड ये है कि देखें कि हम कह सकते हैं सीज़ फायर टू सम एक्सटेंट होल्ड कर रहा है, लिविंग असाइड जब हम बात कर रहे हैं लेबनान की बात है, और इस पर प्राइम मिनिस्टर ने जो कंडेम भी किया, क्योंकि इट वाज पार्ट ऑफ द अंडरस्टैंडिंग विच विद अमेरिका। लेकिन ऐसा नहीं हो। प्रॉपर्ली देखें कि नेतन्याहू इज सीजिंग द अपॉर्चुनिटी और उसको ये एहसास है कि जब ये बातचीत पे बैठेंगे तो पहला पॉइंट यही आएगा, क्योंकि ईरान का भी पहले यही पॉइंट था कि एंड ऑफ जो हॉस्टिलिटीज है ऑन दी फॉरेन लैंड, जो उनके प्रॉक्सीज हैं, जो उनके एलाइज हैं, लेबनान में भी बात की उन्होंने, यमन की भी बात की, इराक की भी उन्होंने बात की हुई है। सो ये एक पॉइंट था। तो देयरफॉर देखेंगे जिस तरीके से डिस्ट्रक्शन कल और आज वहाँ लेबनान में हुई, 254 लोग मारे गए हैं। अल्टीमेटली देखें कि जितना ऑलरेडी अंदर ये दाखिल हो चुके हैं साउथ लेबनान में, इनिशियली देयर वाज अ कांसेप्ट लिटानी रिवर तक यूनाइटेड नेशन की फोर्स एक जमाने में थी वहां पे, तो वो दैट इज 32 किलोमीटर इनसाइड वहां तक। अल्टीमेटली अब इन्होंने गोल रखा है टू जहरानी रिवर है, दैट इज 40 किलोमीटर टू द नॉर्थ, वहां जाएंगे एंड उनका इंटेंशन ये है, दे वांट टू क्रिएट अ बफर। सो आप देख लें ये चक्कर में ये ऑक्युपाई कर लेंगे।
सिमिलरली गोलान हाइट्स में भी हमने देखा है कि बहुत सारा एरिया आफ्टर ये अहमद शरा की जब एक्सचेंज ओवर हो रही थी उस दौरान भी उन्होंने ऑक्युपाई किया है। सो दैट इज वन सीरियस फैक्टर है, और बाकी यकीनन बातचीत में होगा तो वो चाहते क्या हैं क्या उससे इसको पहले ऐड जितना ऑन किया जाएगा, क्योंकि जो हैं मसूद पज़ेश्कियान, उनका भी ट्वीट भी कुछ देर पहले आपने देखा होगा, आई एम श्योर, उन्होंने भी बार बार कहा है कि जो सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जा रही है इट विल बी वायलेटेड। तो हम इसे ज़ाहिर है कि एग्रीमेंट का डिसएग्रीमेंट की तरफ ले जाते हुए देख रहे हैं। तो आप समझते हैं कि ये जानबूझ के किया जा रहा है, और अमेरिका इस पे इतना ज़्यादा स्टांस क्यों ले रहा है कि भाई वो तो था ही नहीं, जबकि वो तो मौजूद था? हाँ बिल्कुल था। और देखें कि हमने पहले से पाकिस्तान ने कहा था स्पॉयलर्स हैं, डिट्रैक्टर है, जो ये चाहते हैं, और मेनली मेन जो स्पॉयलर है इजराइल है। वो तो देखें कि इससे फॉल्स फ्लैग पे भी जा सकते हैं इस दौरान में, जो ऑलरेडी वो लेबनान में कर रहे हैं, इसके अलावा बाकी कुछ और भी वारदात वो कर सकता है, डीरेल करना चाहता है। और आज भी देखें कि फेक न्यूज चला रहे थे यूएई के रेफरेंस से पाकिस्तान के अगेंस्ट, जिसमें फेक अकाउंट बने हुए थे इमाराती और वहाँ के इजराइल के, और वो पाकिस्तान को प्रोपिगेट, पाकिस्तान के अगेंस्ट प्रोपिगेट कर रहे थे, ईरानी और इमाराती बने हुए थे। तो ये पॉसिबिलिटी आप रूल आउट नहीं कर सकती हैं, लेकिन दिस इज वन ऑफ द पॉइंट। बातचीत में ये तमाम पॉइंट डिस्कस होंगे। 10 ईरान के हैं, 15 अमेरिका के हैं, और जो यकीनन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इसमें डिस्कशन में आगे होंगे, थ्रेड बेस्ड डिस्कशन होगी। लेकिन अब जो है कि मैंने जो देखा है पॉइंट्स में, पहले ईरान तो न्यूक्लियर पे ऑलमोस्ट डील पे तैयार था, लेकिन अब उन्होंने जो दोबारा इसमें चेंज ले आई और उन्होंने एक डिफरेंट स्टैंड उन्होंने लिया। यूरेनियम की अफजोदगी को लिमिटेशन के साथ नथी कर दिया। आप बिल्कुल सही कह रही है एवीएम साहब, लेकिन अगर ये मुज़ाकरात, और इंशाल्लाह मुज़ाकरात होंगे, ज़रा पाकिस्तान का काम जितना था वो कर दिया है, आगे दुआ यही है कि ये परमानेंट सीज़ फायर में कन्वर्ट हो जाए, जो कि इजराइल के वजूद के साथ तो मुमकिन नहीं है, बट स्टिल होप फॉर द बेस्ट। एक दिन, 2 दिन, 3 दिन आप इसको कितना प्रोलॉन्ग होते देखते हैं, और क्या आउटकम्स देखते हैं इन 10 निकात में से निकलती हुई? देखिए, इन निकात को अगर आप देखें तो मैं आई बिलीव कि ये इजराइल तो इसमें बिल्कुल भी खुश नहीं था कि ये मुज़ाकरात के लिए तैयार भी हो जाए। उसको ना ये बात पसंद है कि इस पे कुछ सेटलमेंट ऐसी हो जाए और अमेरिका इस जंग से निकल जाए, बिकॉज अमेरिका की सपोर्ट के बगैर इजराइल कुछ भी नहीं है। और इजराइल ये छेड़छाड़ करता रहेगा। जैसे ही कल सुबह अनाउंसमेंट हुई है कि जी सीज फायर हो गई है, इजराइल ने फौरन कहा कि इसमें लेबनान शामिल नहीं है, क्योंकि साउथ लेबनान को वो अनेक्स करने के चक्कर में वहाँ पे आबादी का इनखला उसने शुरू कराया हुआ है, कत्ल गारत, मतलब जो कहते हैं ना ब्लाइंड बॉम्बिंग, वो की हुई है उसने, वो नहीं है इसमें। दूसरा चीज़ ये है कि इनके कुछ एलाइज भी जो हैं, मतलब जो बंधे हुए हैं इजराइल के साथ खलीज कंट्रीज में, वो भी इतने ज़्यादा खुश नहीं है, बिकॉज इन सब का दुश्मन था ईरान, और इनकी ख्वाहिश थी कि ईरान को एक दफ़ा ही नेस्तो नाबूद कर यानी दिया आप जाए। कह रहे हैं कि बहरीन ने जिस तरह कहा कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को आप पावर के जोर पे खुलवाए हैं, यूएई का भी ये बयान था, तो आप उस तरफ इशारा कर रहे हैं? यूएई का भी ये बयान था। तो कहने का मकसद ये है कि इसमें अलाइनमेंट्स ऐसी गड़बड़ हुई है कि आप किसी एक की साइड, खास तौर पे पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के लिए ये बहुत एक तकलीफ दे मरहला था कि सब से आपकी दोस्ती है, किसी के साथ स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है, किसी के साथ वैसे आपका मजहबी भाईचारा है, कि आप किसकी साइड लें। आप अच्छा, आपको कर्जे सब ने दिए हुए, फिर वो उस पर आपकी लॉयल्टी भी एक तरफ डाइवर्ट होती है। तो कहने का मकसद ये है कि ये 2 हफ्ते की जो सीज फायर का टाइम है, इस पे ये वायलेशंस, ये शरारती मुल्क जो यहाँ पे है इजराइल, ये करता रहेगा। और इससे ये अब ट्रंप से भी इन्होंने बयान लिया। देखिए, इस वक्त जो अमेरिकन हुकूमत है वो होस्टेज है इजरायली हुकूमत के हाथों, वरना पहले प्रेसिडेंट्स जो थे, ओबामा भी था उसमें और वो जॉर्ज डब्ल्यू बुश भी था छोटा, उन्होंने तो इनकार करते रहे वो इस पे कि हम इजराइल की खातिर दुनिया का अमन तबाह नहीं करेंगे, लेकिन इजराइल के जो जायज़ दिफाई एलिमेंट्स हैं आई वुड डिसेंड यहाँ पर थोड़ा सा, आई एम सॉरी, लेकिन बुश जूनियर ने भी और ओबामा ने भी इनडायरेक्टली वही काम किया है। इतनी लंबी वॉर, मतलब इराक में जो तबाही मची, और फिर हमने अफगानिस्तान पे जो वॉर एंड टेरर के नाम पे सब कुछ देखा, सीम्स लाइक कि सिर्फ सब कुछ पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए था। देखिए, उन जंगों के फरवा मकासद और थे। ठीक है, इराक के तेल था, ईरान पे बहाना न्यूक्लियर उसका किया, और ये ईरान की जंग बहुत पहले से ये चाह रहा था करना,
लेकिन जो बाइडन ने भी नहीं किया और ये ट्रंप इनकी बातों में आ गया, जो हालांकि इस नारे पे हुकूमत जीत के आया था कि मैं अब जंगें रुकवाऊंगा, जंगें नहीं होने दूंगा, ठीक। और वो पिछले साल इंडिया की झड़प को भी आज तक वो उसका क्रेडिट लेता है कि मैंने वो जंग रुकवाई और मिलियंस ऑफ लोगों को मरने से बचाया। ठीक। लेकिन उस दावे के बावजूद वो इसमें आ गया जिसमें एक्चुअली इजराइल और अमेरिका के अलावा सारे गल्फ कंट्रीज और ईरान इन्वॉल्व थे। आपने सारी वैसे दुनिया एक की पॉइंट ट्रेड बहुत स्पीड इंपॉर्टेंट उठाया जो कि ज़ाहिर है कि बहुत लोगों के जहन में होगा लेकिन बहुत कम लोगों ने उठाया है। जैसे साहब हम डिस्कस ये कर रहे थे, जैसे कि एवीएम साहब ने भी कहा कि गल्फ के कुछ ममालिक इस वॉर को रुकते हुए देखना नहीं चाहते थे और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज जो है वो बोन ऑफ कंटेंशन बन चुका है। ये कैसे हो गया कि पूरी कहानी जो है वो डाइवर्ट हो गई, राइट फ्रॉम मिजल रेंज को कर्टेल करने से लेकर अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज तक? तो अभी जो मुज़ाकरात हो रहे हैं इसमें आप सीधा सीधा बताइएगा कौन से पॉइंट्स आपको लगता है कि नॉन नेगोशिएबल हैं दोनों साइड से? बहुत शुक्रिया मिस फरवा, आपने इनवाइट किया। देखिए, जब भी मुज़ाकरात होते हैं और इस तरह की शराइत रखी जाती हैं और आपको अपरेंटली बहुत सख्त लगती हैं दोनों तरफ से, और लगी भी हमें, और मैं तो डे वन से बड़ा पूरी उम्मीद और पॉजिटिव बात करता हूँ कि ये नेगोशिएशन बाय डिज़ाइन सख्त रखी जाती हैं। जो आप कह रही हैं नॉन नेगोशिएशन कौन सी है और नेगोशिएबल कौन सी है, दोनों में फ़र्क करना इस वक्त तो मुश्किल इसलिए है कि कुछ ये ओवरलैपिंग है। इसका मतलब ये है कि जब भी मुज़ाकरात होते हैं ये लीवरेज रखी जाती है बार्गेन की कि आप ऐसी सख्त शराइत रखें कि बाद में अगर आपको पुल बैक करनी पड़े या एक डिलीट करनी पड़े या मिडल वे ढूंढना पड़े तो फिर भी कंसेंसस डेवलप किया जा सके। जो सबसे ज़्यादा फर्म मुझे लगती है जिस पर ईरान शायद काम करेगा वो होगा कि इसकी वेरीफाइबल एश्योरेंस दी जाए कि अमेरिका या कोई और मुल्क इस तरह चढ़ नहीं दौड़ेगा हर साल 6 महीने बाद अमेरिका का, या जाहिर अपनी जजमेंट और जूरी खुद नहीं बनेगा। आई थिंक वो सबसे ज़्यादा है। स्टेट ऑफ हॉर्मोज तो अमेरिका के सदर और उनकी की धरी एक न्यू फाउंड बार्गेनिंग लीवरेज है जो ईरान को अब रियलाइज हुई है कि इतना बड़ा लीवरेज है उसके पास। कहाँ वो 4% दुनिया का तेल कंट्रोल कर रहा था, दुनिया में तीसरे नंबर पर ऑयल रिजर्वायर हैं, लेकिन सिर्फ 1.37 बिलियन बैरल रोजाना सिर्फ चीन को बेचता था। अपनी एक्सपोर्ट 80% 85% के करीब चीन को करता था। तो 4% कंट्रोल बनता है दुनिया के तेल का उसके ऊपर, अगर वो एवरेज निकाली जाए तो उस 4% से वो इस वक्त ईरान तकरीबन 20% आपने देखा दुनिया का ऑयल कंट्रोल कर रहा है। तो जब इतना ज्यादा लीवरेज एक न्यू फाउंड है, दूसरा ईरान ने ये किया है जो उसके पास बेहतर बार्गेनिंग चिप है वो है उसने रीजनलाइज कर दिया जंग को। देखिए, आप याद करें जंग से पहले अमेरिका के बहुत सारे विक्ट्री गोल्स थे। रिजीम चेंज थी, न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन थी, उन्होंने काइनेटिक बैलिस्टिक मिसाइल्स का कहा था, उन्होंने फुट ऑन ग्राउंड का कहा था, ना मालूम कितने क्लेम्स किए थे। ईरान ने 2 चीजें कही थी कि हम सरवाइव करेंगे, हम सस्टेन करेंगे, तुम्हारी भूल है, और दूसरा उन्होंने थ्रेट किया था आयतुल्लाह खामनाई ने कि हमारी जंग रीजन पे फैल जाएगी, रुक नहीं सकेगी। ईरान की तो बातें सच्ची साबित हो गई। फिर अब रीजनलाइज इस तरह हुई है। ये दोनों फ्रंट अमेरिका ने मिसकैलकुलेट किए हैं। स्टेट ऑफ हॉर्मोज वाला भी अंडर एस्टिमेट किया और रीजनलाइज भी उनका ख्याल ये था कि ईरान जुर्रत नहीं करेगा इन मुल्कों पर जो नेबरिंग कंट्रीज पर हमला करने की। तो दोनों हो गई हैं और ये एक न्यू फाउंड रियलिटी है। यानी आप इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि जितने पॉइंट्स अमेरिका ने रखे थे वो नहीं हुए, तो ये जो वॉर एंडिंग है ये फेलियर अमेरिका का हो गया है, ऑलरेडी ये डिक्लेयर्ड है। देखिए, मैं तो डे वन से फरवा कह रहा हूं कि अमेरिका ने बहुत ज्यादा वॉर गोल्स अपने लिए सेट भी किए, लोगों की तवक्कुआत भी की और जस्टिफाइबली इस तरह की कि नंबर 1 एयरफोर्स, मिलिट्री, नेवी, आर्मी सबसे नंबर 1 वो कहते थे हम तो माइटी हैं, हमने तो सिर्फ ट्रिगर करना है। आपको याद होगा उन्होंने ईरानी लीडरशिप को कहा था कि तबाही तुम्हारा मुकद्दर है, सिर्फ अगर फर्क है तो टाइम का है और वो मेरे हाथ में टाइम है, सिंपल। तो अगर ये इतनी डिग्री ऑफ अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन आप दुश्मन को कॉज करते हैं तो फिर आपको लीवरेज भी मिलनी चाहिए मुज़ाकरात में। वो तब मिलती है जो आप कहते हैं वो कर दिखाएं फिर। लेकिन अमेरिका ने जो कहा वो कर नहीं दिखाया। ना दिखाने की वजह से जो लीवरेज है, जो बार्गेनिंग चिप है, वो अमेरिका के हाथ से निकल गई और आकर ईरान के हाथ में आ गई। ईरान के हाथ में 2 वजह से आई जो मैंने पहले सवाल के जवाब में कही है। तो ये एक एडवांटेज ईरान को मिली है, एक न्यू फाउंड रेलेवेंस मिल गई ईरान को, अब वो नेगोशिएट कर रहा है। तो आई थिंक मैं अभी भी पूरी उम्मीद हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि मुज़ाकरात फेल हो जाएंगे या शराइत इतनी सख्त है कि कुछ हो नहीं पाएगा या खुदा ना खास्ता इतनी दोबारा एस्केलेशन हो जाएगी। सिर्फ मुझे एक खतरा है, इसमें सबसे ज्यादा शो स्पॉइलर जो है वो इजराइल है बुनियादी तौर पर। इजराइल नहीं चाहता कि वो पहले दिन से नहीं चाह रहा था। अगर आप उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स उड़ाकर देखें इजराइलियों के, सॉरी आई विल टेक 1 मिनट,
तो आपको पता चलेगा कि वो इतनी ज़्यादा हजीमत उठाना पड़ रही है क्योंकि वो वॉर मॉन्गर्स हैं और वो चाहते ये हैं कि पाकिस्तान भी तबाह हो जाए, तुर्की भी तबाह हो जाए, तमाम मुस्लिम ममालिक तबाह हो जाएं और उनको ग्रेटर इजराइल बनाने का एक मौका मिल जाए। वो पता नहीं कौन सा ख्वाब देख रहे हैं। दुनिया में जितने भी ममालिक पैरेलल एग्जिस्ट करते हैं सबके पीस गोल्स होते हैं, लेकिन उनके वॉर गोल्स हैं। अच्छा, ये सवाल कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का कंट्रोल कैसे लिया जाएगा, कौन रखेगा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ब्रिगेडियर साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। क्या होगा? इनिशियली ईरान को दिया जाएगा, ईरान विल स्प्लिट दैट विद ओमान, ये एक मॉड्यूल है। एक ये मॉड्यूल है कि अमेरिका जैसा चाह रहा है पूरा कंट्रोल उसको मिल जाए, दूसरा मॉड्यूल है, तीसरा ये कि उसको फ्री कर दिया जाए। व्हाट डू यू थिंक? बिल्कुल, बड़ा इंटरेस्टिंग एक मैप ईरान ने भी रिलीज किया है। अगर उस मैप पे देखें तो उन्होंने दिखाया कि यहाँ जहाँ माइन लगे हैं वो एरिया शो किया ओमान वाली साइड का। कुछ पास में हमने शिप्स देखे थे, वो वाइल हगिंग ओमानी शोर, वो शिप वहां से गुजर रहे थे। अब उन्होंने कहा कि वहां हमने माइन लगा दिए हैं, तो जो भी गुजरेगा वो लरक आइलैंड के पास से गुजरेगा, तो वहां पे हम क्लियरेंस देंगे। तो एक तो वो उन्होंने इंश्योर किया है कि कंट्रोल उनके पास ही रहे, दैट इज वन थिंग। लेकिन अगर हम इंटरनेशनल लॉ पे जाएं या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ओशन जिसे कहते हैं या यूनाइटेड नेशन का जो लॉ है उसके मुताबिक प्रॉब्ली 24 नॉटिकल माइल्स पे आपका अपना एरिया बनता है, और इसके अलावा आगे जो है दैट इज इंटरनेशनल वाटर्स, उस पर आप अपना कंट्रोल नहीं कर सकते, दैट इज वन थिंग। और फिर 1959 में रिपोर्टेडली एक्यूज किया जाता है कि ईरान ने एडवांस करके अभी आगे आगे बैठ गया है, क्लेमिंग वो आइलैंड्स की कहानी है, बहुत सारी इस तरह की बातचीत की जाती है। तो फिर इधर प्रेजेंस भी अमेरिका की भी रही है, राइट फ्रॉम 1949 से उनका भी यहाँ पे प्रेजेंस था। सो वी हैव एक हिस्ट्री है जिसमें स्पेशली एक देयर इज अ स्ट्रेट डांडेलस प्रॉब्ली इसमें है, इट इज कनेक्टिंग बेसिकली जो एजियन सी और ब्लैक सी को जो है वो लिंक करती है, और वो तुर्की के पास था। आफ्टर वर्ल्ड वॉर 1 के बाद उस पर जंग हुई, फ्रांस और जर्मनी इकट्ठे थे, कोई 1.5 लाख लोग मारे गए थे उस पे, और सब्सिक्वेंटली इट वाज कंक्लूडेड और उन्होंने उसको लीगलाइज कर दिया था। और 36 कंट्रीज मिले आपस में यूरोप के, और मॉन्ट्राक्स का एग्रीमेंट माना जाता है, और जिसमें दे एड्रेस द कंसर्न्स ऑफ तुर्की, और इसके बाद उन्होंने वहां से कर दिया था। अब यहाँ पे बड़ा मसला क्या है कि जो गल्फ कंट्रीज है उनका बड़ा सीरियस कंसर्न है, क्योंकि दिस इज ए स्ट्रेटेजिक गेटवे है उनके इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स के लिए। तो अगर ये कंट्रोल में रहता है, अगर आज रहता है, फ्यूचर में भी रहेगा, तो इफेक्ट तो रहेगा। सो देयरफॉर मेरा ख्याल में एक ऐसा कोई कानून की रिक्वायरमेंट होगी जो एक्सेप्टेबल हो टू ऑल द फरीकैन। और 2019 में प्रेसिडेंट हसन रूहानी ने एक बड़ा अच्छा आइडिया दिया था, देयर वाज ए आइडिया होप के नाम से था, और जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ईरान, ओमान और जीसीसी कंट्री सारे मिल के बैठ के लाएमल तय करते हैं कि इसको एड्रेस करते हैं कि फ्यूचर इसका क्या होगा। सो मेरे ख्याल में दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट है कि जीसीसी कंट्रीज भी बैठ के आपस में तय करें, और इसको इंटरनेशनल उसको मेरे ख्याल में वो लॉ के तहत ये चीजें एड्रेस होनी चाहिए। जहां अगर वो समझते हैं ईरान का हक बनता है, ओमान का बनता है, तो वो अकॉर्डिंगली चीजें होना चाहिए। लेकिन इंटरनेशनल शिपिंग या ट्रेड जो है लिविंग असाइड दी वार शिप्स, वहां से गुजरना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। एवीएम साहब, मुझे ये जानना है कि पहले बात कहाँ से शुरू हुई थी, बार्गेनिंग कहाँ से शुरू हुई थी कि आप अपना न्यूक्लियर रिस्ट्रिक्ट करेंगे, यूरेनियम ज़ाया करेंगे, हमारे हवाले करेंगे, वगैरह वगैरह, और अब कहाँ पर आकर बात रुक गई है। अब चूँकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, दुनिया का 20% तेल यहाँ से कंट्रोल होता है, लेकिन जो करीब करीब के ममालिक हैं उनको ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। इसके साथ मुझे बताइएगा, एक तो ये सवाल है कि कौन इसका कंट्रोल रखेगा, और दूसरा ये कि पाकिस्तान ने जो एफर्ट्स डाली हैं, क्या ये पाकिस्तान ने सिर्फ इतनी ही एफर्ट डाली कि वो टेबल टॉक पे ले आए, या पाकिस्तान के ज़हन में ये भी है कि किसी हद तक मुआहिदा भी हो जाए परमानेंट सीज फायर का? देखिए, पाकिस्तान के तो इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा। जी, मैं खालिद साहब आपकी तरफ आ रही हूँ। जी फरवा, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में तो ये बहुत ज्यादा है कि ये मुआहिदा भी हो जाए, तो इसमें हमारे भी कुछ इंटरेस्ट हमें डालने चाहिए। फॉर एग्जांपल, ईरान से अगर सैंक्शंस उठती हैं तो पाकिस्तान को ईरान से तेल लेने में, गैस पाइपलाइन बनाने में बहुत जल्दबाजी करनी चाहिए, ताकि इससे पहले कि किसी और को कोई नेगेटिव ख्याल आए, हम अपना भी ये कर लें। जब ईरान पे सैंक्शंस उठेंगी तो हमारे लिए
اصولی طور پہ تیل خریدنے کی کوئی وجہ نہیں بنتی کہ ہم ان سے نہ خریدیں. تو ہم بہت سے یہ شپنگ چارجز سے اسٹریٹ آف ہارمز یا کوئی اور ریڈ سی والی سائڈ پہ بلاک ہونے پہ ہم پہ اثر نہیں پڑے گا. ہم ایک بہت بڑے جھنجٹ سے خود آزاد ہو جائیں گے اگر ہم ایران سے ڈائریکٹ تیل لیں. تو یہ بھی پاکستان کو رکھنا چاہیے. جہاں تک اسٹریٹ آف ہارمز کا تعلق ہے, دیکھیں یہ ایران نے, جیسے خالد صاحب کہہ رہے تھے, یہ بعد میں بات ڈالی گئی, لیکن یہ ایک ریلیونٹ بنتی ہے اس طرح کہ یہ گورنمنٹ کے پاس جو بھی ہوتی ہے ان کے پاس ایک اخلاقی جواز ہوتا ہے کہ کسی قدرتی آفات کا, کسی نقصان کا کسی نہ کسی طرح کمپنسیشن وہ ایسے ٹول ٹیکس لگا کر, لوکل ٹیکس لگا کر کرے. بریگیڈیئر صاحب, جب پاکستان یہ مذاکرات کروا رہا ہے تو اسلام آباد پر تو پہلے ہی بول دیا گیا تھا تل اویو کی طرف سے کہ ہمیں تو اعتبار ہے ہی نہیں, ہم تو اسلام آباد کی نیگوسیشنز کو مانتے ہی نہیں ہیں. تو یعنی کہ یہ کلیئر ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی لیپس ہوتا ہے, بات نہیں بنتی ہے, تو اٹ از آل کلیئر کہ یہ اسرائیل کی طرف سے ہی ہو رہا ہے, جو کہ کوشش بھی کی جا رہی ہے. بٹ مجھے آپ سے جاننا یہ ہے کہ امریکہ میں اس وقت, ویسے تو صف ماتم ہمارے بھی اللہ رحم کرے پڑوس میں بچھا ہوا ہے, اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ ان کی تکلیف میں تھوڑی سی کمی کرے اور ان کو تھوڑی سی عقل عطا فرمائے تاکہ وہ اپنے غم کو بھولنے میں اور امن پھیلانے میں ہمارا کوئی تھوڑا بہت ساتھ دے دے. اللہ ان کی تکلیف کم کرے, بہت بری حالت ہے. خیر, تو مجھے یہ بتائیں بریگیڈیئر صاحب کہ 25 ترمیم کی بات ہو رہی ہے امریکہ میں, اور لگ ایسا رہا ہے کہ اب سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں وہاں کے تھنک ٹینکرز کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بہت لمبے عرصے کے لیے کھیلنے والے نہیں ہیں. ایسا کچھ ہے؟ یہ دیکھیں کہ وہاں پہ ایک پرسپشن بڑا ڈیولپ ہو رہا ہے اور وہ لوگ کوشچن کر رہے ہیں. ایون ریپبلکنس بھی کچھ ایسے میں نے دیکھے ہیں جو بات کر رہے ہیں کہ اسٹیٹ آف مائنڈ کی بات کر رہے ہیں, اور جس طرح وہ ڈیلی وہ کہتے ہیں کہ جو ڈیسیجن میکنگ میں تبدیلیاں لا رہے ہیں کہ آج کچھ کہہ رہے ہیں کل کچھ کہہ رہے ہیں, اب تک 10 گھنٹے بعد. ایون خالی ہمارے سامنے ایک تو مثال اسٹریٹ آف ہارمز کی ہے نا, دیکھیں نا کہ تواتر کے ساتھ ڈیلی ان کا ایک ڈفرینٹ اس پہ اسٹیٹمنٹ تھی. لاسٹ انہوں نے کہا تھا سب باڑ میں جائیں, ہمیں تو ضرورت نہیں ہے, ہم نے باقی چیزیں دیکھنی, آپ خود جا کے کھلوا لیں. اور پھر نیٹو کو تھریٹ کیا, جو دیکھیں نیٹو ان کے ساتھ شروع سے جو ایک قسم کی بائنڈنگ ان کے آپس میں تھی وہ آپس میں ہے. ان کے اپنے الائز دیکھیں, یونائٹڈ کنگڈم, فرانس, جرمنی, دے ریفیوز پوائنٹ بلینک رینج پہ یونائٹڈ کنگڈم نے ریفیوز کیا کہ کبھی وہ کر ہی نہیں سکتے تھے. پھر آپ نے دیکھیں ڈیوائڈ کر دیا, آپ نے ٹیرف کی بات کی, آپ نے اس سے بھی ڈیوائڈ کر دیا, آپ نے میکسیکو پہ کلیم کر دیا, آپ نے گرین لینڈ پہ کلیم کر دیا, اور اس کے علاوہ آپ نے ڈنمارک کو بھی کہا یہ ہمارا وہ صوبہ بن سکتا ہے. کیوبا کے ساتھ آپ جو کچھ کر رہے ہیں, اور پھر اندر دیکھیں کہ ودن امریکہ کے اندر مینیسوٹا میں جو واقعات ہوئے ہیں اور وہ ریشنل ہیٹریڈ جو ہو رہی ہے, پھر آپ نے اس کو ایک مذہبی جنگ کا رنگ دیا ہے. دیکھیں کہ وہ کروسیڈ کی آپ باتیں کر رہے ہیں, ایوانجیکل وہ ہم نے دیکھا کہ وہ دعائیں جو مان رہے تھے سیکنگ ڈیوائن ہیلپ, اور ٹرمپ صاحب اس میں موجود تھے. سو یہ وہ بہت سارے حالات تھے, تو بہت سارے لوگوں نے کوشچن کیا ہے. سو ابھی آپ دیکھیں کہ اب لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں بھائی آپ جنگ میں تو گئے تھے کہ آپ کی اچیومنٹس کیا ہے وہ بتا دیں, ہم نے کیا اچیو کیا. آپ ٹیبل پہ آ گئے ہیں تو کہتے ہیں ایران تو جیت گیا ہے, ایران ہیز پریویلڈ ملٹریلی بھی, ڈپلومیٹکلی ہر لحاظ سے وہ جیت گیا. آپ نے کیا کیا؟ ابھی آپ جا کے بات چیت میں تو دے آر لوکنگ فار اے کلین بریک, اور ایک سمجھ رہے کہ ایک ڈیل چاہ رہے تھے, لیکن اچیومنٹ کوئی نہیں ہوئی. پولیٹیکل آبجیکٹیوز بھی کوئی اچیو نہیں ہوا, ملٹری آبجیکٹیوز بھی کوئی حاصل نہیں ہوا. اب بات چیت میں دوبارہ اسی گراؤنڈ زیرو پہ آ گئے ہیں, دوسری بات چیت دوبارہ سٹارٹ کر رہے ہیں. جس بات چیت کے لیے جنیوا میں ایران تیار تھا نیوکلیئر کنسیشنز پہ آلموسٹ 90%, اب ایران نے اس کو بھی ریورس کر دیا ہے کیونکہ ایران ابھی پوزیشن آف اسٹرینتھ سے بات کر رہا ہے. سو دیٹس وائی میرا خیال میں سیریس کنسیڈریشن ہے امریکہ کے تھنک ٹینکس میں. آپ ایون سوشل میڈیا پر دیکھ لیں یا یوٹیوب میں دیکھ لیں, لوگ تو کھل کے بات کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی, اب تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے, میں کوئکلی ایویم صاحب سے بھی وقت کی کمی چاہوں گی کامنٹ کر دیں, وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ڈائریکٹ اپنا پیسہ جو ہے ٹیکس کا وہ امریکی حکومت کو بھیجنا ہے کہ اسرائیل بھیجنا ہے, اور ویری لائٹ نوٹ یہ میمز بن رہے ہیں وہاں پر. ایویم صاحب یور پوائنٹ. دیکھیے یہ پچھلے ہفتے جو ایک سروے ہوا تھا, 27% پیپل سپورٹڈ ٹرمپ, 73 اپوزڈ ہم. امریکن پیپل ایکچولی جنگ کی ہیٹ ویسے نہیں فیل کرتے جس طرح اور ملک کرتے ہیں, بیکاز وہ مین لینڈ کبھی نہ اٹیک ہوا, نہ وہاں پہ کبھی دشمن کا بوم گرا. لیکن یہ جنگ ایسی وہ ہے جس کی ہیٹ لوگوں پہ فائنینشیل لاسز, ملٹری لاسز, اور یہ کہ یو این کو بائی پاس کیا گیا ہے, کانگریس سے اجازت صحیح معنوں میں نہیں لی گئی, اور اچانک یہ جنگ چھیڑ دی گئی ہے. اور سب سے بڑا جو فیلنگ ہے ادھر وہ یہ ہے کہ یہ جنگ امریکہ کی ہے ہی نہیں.
اس کا امریکہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ سارا اسرائیل کے کہنے پہ سارا کچھ ہوا ہے. تو اس لیے یہ وہ لاؤڈ جسے کہتے ہیں تھنکنگ یا وہ وسپرنگ سٹارٹ ہے کہ اس کو امپیچ کیا جائے یا ویٹ کریں آپ نومبر کے مڈ ٹرم الیکشنز کے. ٹھیک، بہت شکریہ. امریکنز تو امریکنز نے آئی تھنک سوچ لیا ہے. بہت شکریہ اے وی ایم صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. عابد راؤ صاحب، اس کے ساتھ ساتھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان صاحب نے بھی وقت دیا، اور ایئر کمانڈو ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. تینوں کا بہت شکریہ. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک سے واپسی پر ہمیں جوائن کیا ہے سابق سفیر برائے چین اور امریکہ، سابق مستقل مندوب اقوام متحدہ سردار مسعود خان صاحب نے. سردار صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. پاکستان نے ایک بہت ہی تاریخی لمحہ جو ہے اسلام آباد میں وہ دیکھنے جا رہا ہے، جہاں پر جے ڈی وینس کی قیادت میں امریکی وفد بھی موجود ہوگا اور ایرانی وفد بھی موجود ہوگا، اور یہ غالباً بتایا جا رہا ہے کہ 2 دن تک شاید یہ مذاکرہ چل سکتے ہیں، ہفتے کو آغاز ہوگا. آپ ایک تو اس کا کیا آؤٹ کم دیکھ رہے ہیں، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ ابھی کچھ دیر پہلے یہ شاید تھوڑا سا پروپوگیٹ بھی کیا جا رہا تھا، کیونکہ پاکستان میں جو سفیر ہے ایران کی، انہوں نے ایک ٹویٹ جو ہے وفد کی ٹائمنگ سے متعلق ڈیلیٹ کی ہے اپنے ایکس سے، اس کو پروپوگیٹ کیا جاتا. کیا یہ اس طرح کی چیزیں اس لیے کی جاتی ہیں تاکہ سیکیورٹی پرپس قائم رہ سکے؟ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ سیکیورٹی کی خاطر انہوں نے ایسا کیا ہو، اور جو ایران کے دفتر خارجہ سے کوئی ایسی خبر نہیں آئی کہ ان کا وفد نہیں آ رہا. دوسرا یہ بھی ہے کہ دونوں فریقین ایک دوسرے کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، اور ان کے تھوڑے سے اختلافات ہیں. جب جنگ بندی کی ابتدا ہوتی ہے تو اس کے بعد کچھ نہ کچھ غلط فہمیاں ضرور پیدا ہوتی ہیں، اور اس میں بھی ہوئی ہیں کچھ. ایک تو مسئلہ لبنان کا سامنے آ گیا، کیونکہ اسرائیل وہاں تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے، اور یہ جو ہے 1982 کے بعد شدید ترین حملے ہیں. اور ایران کی انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ وہ حملے بھی جو اسرائیل کی کارروائی ہے لبنان میں بھی وہ اس سیز فائر کا حصہ تھی. تو ایک یہ وجہ بھی بن سکتی ہے. پھر یہ کہ ایران نے آبنہ ہرموز کے اوپر کچھ پابندیاں دوبارہ سے عائد کر دی ہیں. تو اس وجہ سے یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے، یہ اس کا یعنی ایک قسم کا بیک ڈراپ بن رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میرا خیال ہے کہ دونوں فریقین جو ہے وہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، اور جیسا کہ آپ نے کہا کل یہ گفتگو کا آغاز ہو جائے گا، اور ہمیں امید ہے کہ یہ مذاکرات کسی نہ کسی حد تک کامیاب ہوں گے. پاکستان کیا دیکھ رہا تھا جب یہ سارے نیگوسیشن کی ٹیبل کو سجانے کی بات کی گئی؟ اور آئی ایم شیور اس سے اطلاعات تو آ رہی ہیں کہ صرف یہ 2 دن کی کہانی نہیں، اس سے پہلے سے پاکستان کافی روز سے پریپریشن کر رہا تھا کہ اسلام آباد کو اگر یہ موقع ملتا ہے تو تیاری پوری کی جائے. بٹ کیا پاکستان صرف ٹیبل ٹاک پر لانے کے لیے اتنی ایفرٹ کر رہا ہے، یا پھر پاکستان اس میں کردار بھی ادا کرے گا اگر کسی حد تک ایران کی طرف سے کچھ گارنٹیز دینے کی بات کی گئی، یا پھر دونوں کو کسی پوائنٹ پر بینگ تھرڈ پارٹی منانے کی بات کی گئی؟ 28 فروری 2026 کو، یعنی گزشتہ نہیں بلکہ فروری کے مہینے میں اس جنگ کا آغاز ہوا. 28 فروری کو، اس کے فوراً بعد پاکستان نے اپنی سفارتی کارروائی شروع کر دی. آپ دیکھیں اس جو دفتر خارجہ بالخصوص جو ہے نائب وزیر اعظم متحرک ہو گئے تھے. اس کے بعد جو وزیر اعظم پاکستان اور پھر جو عاصم منیر فیلڈ مارشل ہیں افواج پاکستان کے، انہوں نے بھی اپنے رابطے کرنا شروع کر دیے. آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ کیسے وزیر اعظم نے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے سعودی عرب کا دورہ کیا تھا. اس کے بعد یہ کہ جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں مسلسل ٹیلی فون پہ تمام اپنے ہم منصب وزرائے خارجہ سے جو ہے ادھر گلف ریجن میں بھی، ایران میں بھی، اور اس کے بعد امریکہ میں بھی رابطے میں رہے. تو ان رابطوں اور پھر یہ ہے کہ پہلی ٹھوس کامیابی یہ ہوئی، اگرچہ یہ جو اس قسم کی شٹل ڈپلومیسی چل رہی تھی، یعنی وزٹس اینڈ کمیونیکیشنز یہ چل رہی تھی، لیکن کامیاب تب ہوئی جب ہم نے یہاں ایک ہوسٹ کی دس میٹنگ آف دا فارن منسٹرز آف ایجپٹ اینڈ ٹرکی اور سعودی عربیہ. اور اس کے بعد ہم نے ایک قسم کا جو ہے یہاں کا ریجنل کنسنسس بنایا، اور پھر اس کے بعد چین کے ساتھ مشاورت کی اور ایک 5 نکاتی فارمولہ جاری کیا. تو یہ جو ہے 5 نکاتی فارمولہ، اس کے بعد جو ریجنل کنسنسس ہے، اس کے بعد امریکہ اور ایران کو آمادہ کرنا کہ وہ آمنے سامنے بیٹھیں.
یہ پاکستان کی 3 بڑی کامیابیاں ہیں. اس کے بعد جو مراحل طے ہوں گے وہ الگ ہیں، لیکن ایک یہ کہ پاکستان نے یہ جو سفارتی کردار ادا کیا ہے، اسلام آباد کو جو ایک میزبانی کے لیے منتخب کروایا ہے فریقین کی وجہ سے، اور تیسری کامیابی یہ ہے کہ پہلی مرتبہ سن 1979 کے بعد، انقلاب ایران کے بعد پہلی مرتبہ امریکہ اور ایران کے قائدین اس سطح پہ، اس سینئر سطح پہ ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کر بات چیت کریں گے اور اپنے اختلافات کے اوپر گفگو کریں گے کہ ان کو یہ کس طریقے سے کتنا حل فرق کیا جائے. ڈالے گا؟ کیونکہ جو عمان کی میڈیشن میں مذاکرات ہو رہے تھے جنیوا میں، وہاں پر اسٹیو وٹکاف موجود تھے اور جیرڈ کشنر جو کہ ان کے سن لا بھی ہیں ٹرمپ صاحب کے، وہ موجود تھے، ایڈوائزر بھی ہیں. اب جے ڈی وینس کے ہونے سے کچھ چینجز آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہوں گے یا نہیں ہوگا؟ اتنا کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں، فرق پڑے گا. یہ جو جے ڈی وینس ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہاں کے جو صدر ہیں اس کے بعد اعلیٰ ترین عہدہ ہے، تو اس لیے جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ فرق ضرور پڑے گا. اور دوسرا یہ کہ ادھر سے بھی اور جو ہے کیا ایران کی بات طرف وہیں سے شروع ہوگی جہاں پر رکی تھی بیفور 28 فیبرری، یا پھر اب نئے سرے سے سارا آغاز ہوگا؟ جو جنیوا میں مذاکرات ہو رہے تھے اس میں ایک ہی نقطہ تھا وہ، اور ایک ہی ایجنڈا آئٹم تھا جو کہ جوہری پروگرام تھا. اس میں ٹھیک ہے اسرائیل یہ اصرار کر رہا تھا کہ آپ ایران کی میسائل کیپیبلٹی اور اس کے ریجنل حلیف جو ہیں وہ بھی ایجنڈے کے اوپر رکھیں، لیکن ایران اس کے لیے آمادہ ہی نہیں ہوا تھا. لیکن اس مرتبہ جو ایجنڈا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 10 نکاتی ایجنڈا ہے، بہت مختصراً بتا دیتا ہوں. اور اس میں سب سے پہلی تو یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ نان اگریشن کا مطالبہ کر رہا ہے اور امریکہ سے ضمانت مانگ رہا ہے. دوسری چیز جو وہ کہہ رہا ہے کہ جو ریجنل وار ہے یعنی اسے ختم کیا جائے. اس کا مطلب یہ جو اگریشن ہے اس وقت جو جارحیت ہے وہ نہ صرف ایران کے خلاف ختم کی جائے بلکہ لبنان میں بھی ختم کی جائے، حزب اللہ کے خلاف بھی ختم کی جائے. اس کے بعد یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جتنی ان کی یونائٹڈ اسٹیٹس کی جتنی کامبیٹ فورسز ہیں خطے میں ان کو بھی واپس بلا. پھر یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے، اگرچہ یہ امریکہ میں میرا خیال ہے کہ ان کو کنوے نہیں کیا، لیکن انہوں نے بیانات میں کہا ہے کہ جو جنگ کا تاوان ادا کریں یا وار ڈیمیجز جو ہے ان کو ادا کریں. پھر یہ ہے کہ ایران کے اس حق کو تسلیم کیا جائے کہ نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی کے تحت اسے جو ہے افسودگی کا حق ہے. اس کی شرح مقرر کی جا سکتی ہے، وہ 4% ہو سکتی ہے، 20% نیچے ہو سکتی ہے، لیکن اسے ختم نہیں کیا جا سکتا. پھر انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی پرائمری اور سیکنڈری سینکشنز، معاشی پابندیاں یا دوسری ٹیکنیکل معاشی پابندیاں، ٹیکنالوجیکل اور معاشی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں امریکہ نے، اس کو ختم کیا جائے. اور پھر جو ہے آخر میں ان کے 2 مطالبات ہیں. ایک یہ کہ جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے جو ان کے اوپر پابندیاں لگائی ہوئی ہیں یا جو قراردادیں پاس کی ہوئی ہیں ان کو واپس لیا جائے، ختم کیا جائے. اور اسی طریقے سے یو این سیکیورٹی کاؤنسل نے جو قراردادیں پاس کی ہوئی ہیں، آپ نے ایک نقطہ کہا وہ بہت اہم ہے کہ جو اسٹریٹ آف ہرموز کے اوپر ان کا کنٹرول تسلیم کیا جائے. یہ ہوا پورا ایجنڈا. آپ نے دیکھا کہ یہ ذرا جامع ایجنڈا ہے لیکن مشکل ایجنڈا ہے امریکہ کے لیے ساری کی ساری چیزیں قبول کرنا. اور پہلے جو ہے انہوں نے 15 نکاتی ایجنڈا انہوں نے بھی دیا ہوا ہے، تو اس میں کہیں کوئی ان کو جو فریقین ہیں ان کو درمیانی راستہ تلاش کرنا پڑے گا. یعنی جہاں پر میجورٹی کا کنسنسس ہو جائے وہ چیزیں امپلیمنٹ ہو جائیں، اور پھر ظاہر اختلافات تو مکمل طور پر کبھی بھی حل نہیں ہوتے ہیں. لاسٹلی میں سردار صاحب سے سوال یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ گاڈ فوربڈ اگر یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو پھر آپ اس کا کیا حل دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ اسرائیل کی حتی الامکان کوشش یہی ہوگی کہ یہ مذاکرات کامیاب نہ ہوں، اور خاص کر کے پاکستان کے تھرو تو بالکل نہ ہو. یہ خطرہ اپنی جگہ پہ منڈلا رہا ہے اور اس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. پاکستان نے اب تک جو کامیابی حاصل کی ہے اس کو بھی میں کہوں گا کہ اسے تاریخ کے اوراق میں سنہری حروف میں رقم کر دیا. اپنی تاریخ کو، اپنی کوشش کو، اپنی جو پوری کی پوری جو ہے اس نے ایک تعمیری کردار ادا کیا. لیکن
یہ جو ہے جب یہ سفارتی عمل شروع ہوتا ہے یا جو ثالثی کا عمل شروع ہوتا ہے تو وہ یہ ون آف میٹنگ نہیں ہوتی. فرض کیجئے کہ ایک راؤنڈ جو پہلے بھی آپ دیکھیں کہ جو ایران اور امریکہ کے مذاکرات چل رہے تھے تو اس کے کئی راؤنڈ چل رہے تھے. تو اگر فرض کیجئے کہ اس میں کوئی ابتدائی کامیابی ہو جاتی ہے مثلا اس قسم کی کہ جو جنگ بندی ہے اس کو مزید ایکسٹینڈ کر دیا جائے اور اس کے بعد جو ہے کوئی فالو اپ میکنزمز بنا دیے جائیں کہ بھئی ان نکات کے اوپر فریقین جو ہے وہ گفتگو کریں گے اور آمنے سامنے بیٹھ کے گفتگو کریں گے. وینیو اسلام آباد بھی ہو سکتا ہے اور جگہیں بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ اس کا تسلسل برقرار رہے گا, اسے ناکامی نہیں کہا جائے گا. میرا خیال ہے کہ دونوں طرف کی اور پاکستان کی یہ کوشش ہوگی کہ یہ جو ہے یہ ابتدا میں ہی کوئی ایسی مشکل نہ پیدا ہو جس کی وجہ سے یہ جو ایک سلسلہ بڑی مشکل سے شروع ہوا ہے, یہ جو پورے کا پورا عمل ہے, پروسیس شروع ہوا ہے, یہ کسی طریقے سے جو ہے نہ رکے اور نہ کوئی زیادہ مشکلات کا شکار. بہتر یہ نہ ہوتا کہ ہم کسی دوسرے ملک کی ثالثی کو بھی پریفر کرتے؟ فار انسٹنس پاکستان کولیب میں جا سکتا تھا ترکی کے ساتھ, عمان کے ساتھ دوبارہ, یا آپ سمجھتے ہیں کہ سوللی جو ہوسٹ کر رہا ہے پاکستان یہ ایک بہترین اقدام ہے؟ پاکستان جو ہے یہ سولو فلائٹ نہیں ہے. اس نے سب سے پہلے جو ہے اس میں وہ جن 3 وزرائے خارجہ آئے تھے میں نے ان کا ذکر کیا, سعودی عرب, ترکی اور سعودیہ, تو ان کی حمایت حاصل ہے ایک. تو دوسرا یہ ہے کہ قطر اور عمان کی بھی حمایت پاکستان کو حاصل ہے. سب سے بڑھ کر چین کی حمایت حاصل ہے. پاکستان اور وہ چین دونوں سٹیک ہولڈرز ہیں اس پوری کی پوری میڈیٹری پروسیس میں. روس نے خیر مقدم کیا ہے اور اس کے بعد یورپین کاؤنسل کے پریزیڈنٹ جو ہیں انٹونیو کوسٹا نے اس کا خیر مقدم کیا ہے. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ یہ کوئی پاکستان اکیلا نہیں کر رہا اسے اس وقت, اور یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک اہم ترین لمحہ ہے کہ اسے ساری دنیا کی حمایت حاصل ہے. میں ابھی آپ ہندوستان کی پریس دیکھ رہا تھا تو وہاں ششی تھرور جو ایک وہ پارلیمنٹیرین انہوں نے بڑا ایک مثبت مقالہ لکھا ہے, مضمون لکھا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس میں پاکستان کامیاب ہوتا ہے تو ہندوستان کامیاب ہوگا, کیونکہ ہندوستان کو بھی جو ریلیف ملے گا اور پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں, اور جو فیلڈ مارشل عاصم منیر ہیں ان کے ذاتی مراسم ہیں صدر ٹرمپ کے ساتھ, اور اس کو اگر اس کی وجہ سے یہاں یہ جنگ ٹل جاتی ہے اور یہ ساری دنیا تباہی سے بچ جاتی ہے تو ہندوستان کو اسے ویلکم کرنا چاہیے. اس میں کسی قسم کی ریزنٹمنٹ کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ششی تھرور جیسے جہاں پر دماغ کی بات کر رہے ہیں وہاں پر میجورٹی وہاں پر یہ بات کر رہی ہے کہ یہ ان کی ایک سفارتی جو کہ ناکامی ہے, لیکن بجائے اس کو صفِ ماتم میں کنورٹ کرنے کے وہ اس میں کچھ بہتر ایڈیشن کر سکتے تھے پاکستان کی تعریف کر کے یا پاکستان کی چیزوں کے ساتھ اپنے آپ کو ڈھال کر چل کر. لیکن بہرحال یہ صرف بھارت کی بات نہیں ہے, پاکستان کے لیے اس لیے کنسرنڈ چیز ہے یا سچویشن ہے کیونکہ ہمارے بارڈر کے ساتھ جہاں پر بھارت کا بارڈر ہے, افغانستان کا ہے, وہاں پر ایران کا بارڈر ہے. ایران بہت امپورٹنس کا حامل اس لیے ہے کہ جو گریٹر اسرائیل کا کانسیپٹ ہے اس نے پاکستان ہی نے سبوتاژ کرنا ہے, اور اگر پاکستان ہی کو ٹارگٹ کیا جائے گا تو چیزیں بڑی مشکلات کا شکار ہو جائیں گی. البتہ ایسا ہوگا نہیں, بٹ اچھی بات یہ ہے کہ 2 اشروں کے بعد کوئی بھی امریکی نائب صدر پاکستان آنے والا ہے, آئے گا, ڈیلیگیشن آئے گا, ایک بڑی سطح پر یہ ڈائلاگز ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ سردار صاحب نے فرمایا کہ بہت بڑی تعداد میں اعتماد لیا گیا ہے پوری دنیا سے, مختلف ممالک اس میں شامل ہیں جو خود تو شاید ڈائریکٹلی جنگ نہ رکوانے کی کوشش کر پائے, لیکن پاکستان کے تھرو یہ کام ہوا ہے اور پاکستان کے سر یہ سہرا جاتا ہے. بہرحال بہت شکریہ سردار مسعود خان صاحب, سابق سفیر ہمارے ساتھ موجود تھے, مفصل گفتگو ہوئی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ناظرین, اگلے ہفتے ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ.